जिस्म के दो एजाज सुन होने लगे तो जान लो तुम्हारी मौत करीब है। जिस रात तुम्हें बेचैनी हो, नींद न आ रही हो, तो समझ जाओ बहुत जल्द तुम्हें दो चीजें मिलने वाली हैं। अव्वल गुमशुदा कीमती चीज, दोम बेतहाशा दौलत। खाना खाते हुए और नींद में अगर छींक आ जाए तो समझ जाएं आप दौलत से माला माल होने वाले हो। अगर बेतहाशा रिज़्क चाहते हो तो अपने घर में बहनों, भाइयों और अजीजों रिश्तेदारों की दावत करो, तुम्हारा रिज़्क उनके वसीले से बढ़ जाएगा। 3 खूबियां इंसान को बाकमाल बना देती हैं। नंबर 1 ठंडा दिमाग, नंबर 2 मीठी जुबान, नंबर 3 नरम दिल। लोगों से डरना छोड़ दो, इज्जत अल्लाह पाक देता है, लोग नहीं। नियत कितनी भी अच्छी हो, दुनिया तुमको तुम्हारे दिखावे से जानती है, और दिखावा कितना भी अच्छा हो, अल्लाह तुमको तुम्हारी नियत से जानता है। शुरू करना तेरा काम है और उसे मुकम्मल करना अल्लाह ताला का काम है। जो इंसान पानी से नहाता है वो लिबास बदलता है, मगर जो इंसान पसीने से नहाता है वो इतिहास बदलता है। जिंदगी में काफी ठोकरें मिलती हैं, लेकिन जिंदगी में अपने पैरों पे उठ खड़े होने का फैसला हमारा अपना होता है। लोग तुम्हारी राह में हमेशा पत्थर फेंकेंगे, अब ये तुम पर है कि तुम उन पत्थरों से क्या बनाते हो, मुश्किलात की दीवार या कामयाबी का पुल। रोटी का एक खुश्क टुकड़ा और या अल रज़ा को लिख कर जेब में रखा करो, बहुत जल्द दौलतमंद हो जाओगे। पूरी दुनिया में सिर्फ एक ही शख्स है जो आपकी जिंदगी को बदल सकता है, और वो आप खुद हैं। जिंदगी तब बेहतर होती है जब आप खुश होते हैं, लेकिन जिंदगी तब बेहतरीन होती है जब आपकी वजह से कोई दूसरा खुश होता है। मुसलसल अहमियत देने के बावजूद भी अगर रिश्ते बेकदरे और बदमजाज रहें तो कोई मलामत नहीं, तब रहने की बेहतरीन जगह हदूद है। हर बात दिल से लगाओगे तो रोते रह जाओगे, जो जैसा है उसके साथ वैसा बनना सीखो। अगर आपका दिल खालसो पाकीज़ा है तो दुनिया की कोई शैतानी कुव्वत आपका मुहासरा नहीं कर सकती। लफ्जों के दांत नहीं होते मगर ये काट लेते हैं। अपना कल को बेहतर करने के लिए अपना आज संवारो। अक्ल जैसी कोई दौलत नहीं और जहालत जैसी कोई गुर्बत नहीं। उन लोगों के साथ तो गुजारा हो सकता है जिनकी तबीयत खराब हो, मगर उनके साथ नहीं जिसकी तरबियत खराब हो। दिल जिस बात पे जिद करता है, रब उसी बात पे आजमाता है। यहाँ वजह से नहीं बल्कि वजह बनाकर छोड़ा जाता है। अगर तुम अपने रब पर भरोसा रखते हो तो ये भी जान लो कि तुम्हारा रब इस भरोसे को कभी टूटने नहीं देगा। तुम्हारे जिस्म के ये एज़ा अगर सुन होने लगे तो ये मौत के करीब आने की निशानी है। तुम्हारे पाँव का अंगूठा। कुछ लोग बहुत खामोश और बहादुर होते हैं, पता ही नहीं चलने देते कि किस कुर्ब और अज़ियत से गुजर रहे हैं। अगर मर्द चाहता है उसको बीवी हूर जैसी मिले तो पहले खुद को नेक इंसान बनाए। हूर शैतान को नहीं मिलती। मर्द की जेब में अगर औरत की वफा हो तो वो दुनिया का सबसे अमीर आदमी है। किसी के बारे में गलत गुमान न करें, क्योंकि आप उसकी जिंदगी की उलझनों से वाकिफ नहीं हैं। बाज़ औक़ात हमारा इंतखाब ही हमें चीख चीख कर रोने पर मजबूर कर देता है। जो आपकी बुराई करते हैं उन्हें करने दें, क्योंकि बुराई वही करते हैं जो बराबरी नहीं कर सकते। किसी की जिंदगी से निकल जाना और बात है, लेकिन अपनी जगह को बड़ी आसानी से पुर होते देखना बहुत अज़ियतनाक होता है। किसी को नज़रअंदाज करना उसको ज़हनी मौत देने के बराबर है। जिस औरत के चेहरे पर दाग धब्बे बहुत ज़्यादा हों तो समझ जाना उस औरत के साथ चेहरे का मसला है। उसको चाहिए कि रोज़ाना सुबह वो पुदीने का पानी पिए खाली पेट।
جب جب ہم چپ رہ کے سب برداشت کر لیتے ہیں تب دنیا کو بہت اچھے لگتے ہیں، مگر ایک آدھ بار بھی حقیقت بیان کر دی تو سب سے برے لگنے لگتے ہیں۔ گلہری ایسا جانور ہے جس کو روٹی کھلائی جائے تو آپ کی رزق کی تنگی دور ہو جائے گی اور بے تحاشا دولت آنے لگتی ہے۔ خیرات کو کبھی مت روکو ورنہ تمہارا رزق بھی روک دیا جائے گا۔ مرد شادی کے معاملے میں ہمیشہ خوبصورت عورت کو ترجیح دیتا ہے، کیونکہ ذہین عورت کو بیوقوف بنانے میں بہت مشکل پیش آتی ہے۔ رشوت لے کر سرکاری کام کرنے والے حضرات جنازہ لازمی پڑھا کریں، دیکھا کریں کہ مرنے والا کتنے خزانے ساتھ لے کر جا رہا ہے۔ جس تعلق کو قائم رکھنے کے لیے ہمیشہ آپ کو ہی پہل کرنی پڑے، اسے خدا حافظ کہہ دینا بہتر ہوتا ہے۔ آپ بہت قیمتی ہیں، خود کو بے قدرے لوگوں کے پیروں میں نہ گرائیں۔ مڑ کر دیکھنے کی جرت بھی وہی کرتا ہے جسے یقین ہو پیچھے کوئی منتظر ہوگا۔ رنگین لباس پہننے سے زندگی کے کھوئے ہوئے رنگ کبھی واپس نہیں آتے۔ رشتے نبھانے کے لیے وعدے یا قسموں کی ضرورت نہیں، بس دو خوبصورت دل ہوں، ایک اعتماد والا اور دوسرا احساس والا۔ 2 دن کی دے کر خوشیاں تا عمر رلاتے ہیں، ہائے یہ سفید لباسوں میں کالے دل بھی کیا خوب قہر مچاتے ہیں۔ جب پردے کا حکم ہوا تو دنیا کی بہترین عورتوں نے دنیا کے بہترین مردوں سے پردہ کیا۔ جس عورت کے سینے پر کہیں بھی دل ہو وہ عورت بہت صبر والی ہوتی ہے۔ دنیا کا سب سے زیادہ جذبات بھرا رشتہ ایک جوان عمر بھائی کے لیے اس کی بہنوں کا ہوتا ہے، اور ان جذبات کی شدت کا احساس کسی کی طرف سے اٹھتی ان کی طرف صرف ایک نگاہ سے ہونے والی تکلیف سے لگا سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے بھنے ہوئے چنے لینے ہیں، 1 پاؤ یا آدھا پاؤ لے لیں، جتنے آپ آسانی سے کھا سکیں۔ کوشش کریں کہ وہ بغیر چھلکے کے ہوں، کالا چھلکا اوپر نہ ہو۔ پیلے چنوں کی 1 مٹھی لے کر ان کو 1 گلاس پانی میں رات کو بھگو کر رکھ دیں۔ صبح پانی آپ نے پھینک دینا ہے اور چنے آپ نے کھا لینے ہیں۔ 1 ہفتہ لگاتار اس نسخے کو اس طریقے سے استعمال کریں، آپ کے اندر اس قدر مردانہ طاقت پیدا ہونا شروع ہو جائے گی اور آپ کا نفس اتنا سخت ہو جائے گا کہ آپ سے برداشت کرنا مشکل ہو جائے گا۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں پھر تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن اگر آپ غیر شادی شدہ ہیں تو آپ اس کی طاقت کو برداشت نہیں کر سکیں گے۔ کوئی غلط کام نہیں کرنا، بہت ہی سستا اور آسان نسخہ ہے۔ صرف 1 ہفتہ لگاتار استعمال کریں، آپ کو پتہ لگ جائے گا، اور کوشش کریں جو بھائی شادی شدہ ہیں وہ تو اسے استعمال کریں، کیونکہ جب برداشت نہ ہو تو بیوی کے پاس جا کر اپنی گرمی نکال سکیں۔ کموارے کوشش کریں اس نسخے سے دور رہیں یا پھر کچھ دنوں کا وقفہ دے کر استعمال کریں۔ 1 ماہ کے لیے روزانہ 10 انجیر صاف کر کے پانی میں بھگو دیں۔ صبح اٹھ کر نماز فجر پڑھنے کے بعد خالی پیٹ استعمال کریں۔ ایسا کرنے سے بال مضبوط ہوتے ہیں، اگر گر رہے ہیں تو گرنا بند ہوتے ہیں، ساتھ ہی جسم میں نیا خون بنتا ہے جس سے گال گلابی ہوتے ہیں، جسم میں طاقت آتی ہے، معدہ ٹھیک ہونے لگتا ہے، بد ہضمی قبض دور ہوتی ہے۔